रोमन सल्तनत ने बड़ी बहरी ताकत के साथ बीरा रोम के जजीरा सिसिली के साहली शहर सिराक्यूस पर हमला कर दिया। सिराक्यूस का हुक्मरान रोमन सल्तनत से टकराने का सोच भी नहीं सकता था। उसके पास ना तो इतनी दौलत थी, ना ही उसका मुल्क इतनी बड़ी दफाई ताकत था कि रोमन अंपायर को टक्कर दे पाता। लेकिन जंग में एक छोटे से मुल्क ने साइंसी तरकीबों से रोमी फौज को नाको चने चबवा दिए। बादशाह हायरो II के दौरे इक़्तिदार के दौरान सिराक्यूस और रोमी सल्तनत के दरमियान अच्छे ताल्लुकात थे। इसकी वजह यह थी कि हायरो II रोमन अंपायर को खामखा अपना दुश्मन नहीं बनाना चाहता था और ये दोस्ती उसकी मजबूरी थी। लेकिन उसके मरने के बाद 215 कबले मसीह में उसका पोता हायरोनिमस तख्तनशीन हुआ तो सिराक्यूस रोमन सल्तनत के मुखालिफ दड़ों के ज़ेरे असर चला गया। उसके दो चचा और सिराक्यूस के रईस भी इस नई पॉलिसी के हमायती थे। रोमन अंपायर ने देखा एक छोटा सा मुल्क उसकी पॉलिसियों से बगावत कर रहा है। जैसा कि आज के दौर में कोई अमेरिका की मुखालफत करे तो अमेरिका भी उस मुल्क के परखचे उड़ाने पर तुल जाता है। माजी करीब में अफगानिस्तान, इराक और लीबिया की मिसालें मौजूद हैं। खैर, रोमी सल्तनत ने फैसला किया इस सरकशी पर सिराक्यूस को खमियाजा भुगतना ही होगा, तो 213 कबले मसीह में शहर पर खुश्की और समुद्री दोनों रास्तों से हमला कर दिया गया। रोमी फौज के लिए शहर पर कब्जा करना सिर्फ चंद घंटों की बात थी, लेकिन ऐसे में सल्तनत सिराक्यूस के पास दुनिया का ज़हीन तरीन दिमाग यानी अर्शमीदस मौजूद था। अर्शमीदस या फिर आर्किमिडीज एक यूनानी साइंसदान, रियाजीदान, माहिर फल्कियात और फलसफी था जो 287 कबले मसीह में सिराक्यूस में पैदा हुआ था। उस दौर में बादशाह हायरो सिराक्यूस का हाकिम था। अर्शमीदस का वालिद भी उलूम फल्कियात का माहिर था। तारीख की गहरी खाइयों में डूबी अर्शमीदस की कहानी के बेशतर हिस्से वक्त गुजरने के साथ साथ नापीद हो गए। उसने कई तजुर्बात से साइंसी कानून वज़ा किए, जबकि वो कई इजादात का मौजद था। एक बार बादशाह हायरो ने जौहरी को सोना दिया और फरमाइश की कि उससे एक खूबसूरत ताज बनाया जाए। जब जौहरी ने उस सोने को ढाल कर उससे ताज बनाया और बादशाह की खिदमत में पेश किया तो बादशाह को शक गुजरा कि ताज को बनाने में उसका दिया गया सोना पूरी तरह इस्तेमाल नहीं हुआ और सिल्वर यानी चांदी की मिलावट की गई है। लेकिन बादशाह के लिए परेशान कुन बात यह थी कि वो इस हकीकत तक कैसे पहुंचे और जौहरी पर धरा गया इल्ज़ाम कैसे साबित करे। हमारे यहाँ मशहूर है कि सोना तो सुनार की अमानत होता है, यानी वो जब चाहे उसे कम, ज्यादा या मिलावट कर सकता है। दरबार में अर्शमीदस जैसा साइंसदान हो और बादशाह इस मुश्किल में फंसा रहे, ये कैसे मुमकिन है। बादशाह को भी यकीन था इस मसले का हल अर्शमीदस निकाल सकता है, जो कि बादशाह का कजन भी था। अर्शमीदस की उम्र उस वक्त 22 साल थी और पूरी रियासत में वो एक साइंसदान के तौर पर मशहूर हो चुका था। मैथमेटिक्स, फिजिक्स और मैकेनिक्स में अपने काम की वजह से वो जाना जाता था। बादशाह भी उसे कदर की निगाह से देखता था। बादशाह ने अर्शमीदस को बोला कि इस ताज में मिलावट का पता चलाने के लिए कोई हल ढूंढे जो साइंटिफिक भी हो और आम फहम भी। अर्शमीदस के लिए ये एक बड़ा चैलेंज बन गया। उसका रोजाना का मामूल था कि वो पब्लिक बाथरूम में नहाने के लिए जाता था। उस रोज भी वो पब्लिक बाथरूम में नहाने के लिए गया, लेकिन उसके दिमाग में बादशाह के टास्क पर टिकटिकी बांध रखी थी। वो सोच रहा था कि सोने के ताज में मिलावट का कैसे पता चलाया जाए। उसने मामूल के मुताबिक नहाना शुरू किया, लेकिन सोच थी कि उसके दिमाग से निकल ही नहीं रही थी। उसने साबुन जिस्म पर मला और ठंडे पानी के टब में उतर गया। उसने जोर लगाकर गहराई में जाने की कोशिश की। भरे हुए टब के किनारों से पानी बाहर आने लगा। तजस्सुस की हालत में अर्शमीदस आहिस्ता आहिस्ता नीचे जाने लगा। उसने देखा वो जैसे जैसे नीचे जा रहा है वैसे वैसे पानी किनारों से बाहर निकलता जा रहा है। एकदम से उसके दिमाग की बत्ती रोशन हो गई और उसने चलाकर कहा कि बादशाह हायरो के मसले का हल मिल गया। इस दरियाफ्त से उसका चेहरा खुशी से खिल उठा। उसने टब से बाहर छलांग लगाई। रवायात में कहा जाता है वो इतना एक्साइटेड था कि वो अपने घर की तरफ दौड़ते हुए कपड़े पहनना भी भूल गया। इस तजर्बे से उसने एक बेतरतीब जिसामत वाली चीज के हुजम को मापने का तरीका दरियाफ्त कर लिया था। यानी अगर ताज में चांदी मिलावट हुई है
تو اس کا حجم خالص سونے کے تاج سے زیادہ ہوگا اور وہ زیادہ پانی ہٹائے گا۔ ارشمیدس نے بادشاہ کو کہا کہ وہ اس کا حل سب کے سامنے پیش کرے گا۔ بادشاہ نے دربار لگا لیا، جوہری کو بھی بلا لیا۔ ارشمیدس نے تاج کو پانی میں ڈالا اور دیکھا کہ ٹب میں سے کتنا پانی باہر نکلتا ہے۔ پھر اتنا ہی وزن کا خالص سونا لیا اور اسے بھی پانی میں ڈال کر دیکھا کہ وہ کتنا پانی ہٹاتا ہے۔ اگر تاج خالص سونے کا ہوتا تو دونوں صورتوں میں ہٹایا گیا پانی برابر ہوتا، لیکن تاج نے زیادہ پانی ٹب سے باہر نکال دیا، جس سے ثابت ہوا کہ تاج میں سلور یعنی چاندی کی ملاوٹ کی گئی ہے۔ ارشمیدس کی ہی کئی ایجادات نے رومیو کی طاقتور فوج کو بھی مشکل میں ڈال دیا۔ جب ان کے لشکر نے سیراکیوس کا چاروں طرف سے گھیراؤ کیا تو ایسے میں ارشمیدس کا بنایا گیا دیو ہیکل پنجا، جس سے آرکمیڈیز قلعہ بھی کہا جاتا ہے، جسے شہر کی دیواروں پر نصب کیا گیا تھا، اس آلے کا مقصد دشمن کے جہازوں کو تباہ کرنا یا انہیں نقصان پہنچانا تھا۔ یہ آلہ ایک بڑی کرین یا بازو کی طرح کام کرتا تھا، جس کے آخر میں ایک بڑی ہک یا پنجا لگا ہوا تھا۔ جنگ میں دشمن کے کئی جہاز اسی مشین کے ذریعے سیراکیوس کی فوج نے ڈبو دی۔ ارشمیدس نے رومی بحری جہازوں کو تباہ کرنے کے لیے سورج کی شعاؤں کو استعمال کیا۔ بڑے بڑے شیشوں اور پالش شدہ دانتی شیر سے سورج کی شعاؤں کو ایک نقطہ پر مرکوز کر دیا۔ ارشمیدس نے سورج کی شعاؤں اور شیشوں کی مدد سے آگ جلانے کا یہ طریقہ دریافت کیا۔ سیراکیوس کی آرمی نے مرکوز روشنی سے پیدا ہونے والی شدید حرارت سے رومی جہازوں کو آگ لگا دی، وہ تباہ ہو گئے۔ رومی فوج کا شہر میں داخل ہونا ناممکن ہو چکا تھا۔ سیراکیوس کی دفاعی حکمت عملی کے آگے اتنے بڑے لشکر کی ہمت جواب دے گئی۔ رومی محاصرے کو پسپا کرنے اور حملے کو ناکام بنانے پر سیراکیوس کے لوگ کچھ زیادہ ہی پر اعتماد ہو گئے۔ رومی فوج کا شہر کے باہر پڑاؤ طویل ہو گیا، لیکن ایسے میں ان کو اطلاع ملی کہ شہر کے باشندے اپنی دیوی کے سالانہ تہوار میں شرکت کرنے والے ہیں۔ رومی سپاہیوں کی ایک چھوٹی سی جماعت رات کے وقت شہر کے قریب پہنچی اور شہر کے اندر داخل ہونے کے لیے دیواروں میں دراڑ ڈالنے میں کامیاب ہو گئی اور پھر اچانک ہی شہر کے دفاعی حصوں پر قبضہ جما لیا۔ یہ سیراکیوس کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ثابت ہوا۔ ارشمیدس کی موت کا واقعہ بھی بہت ہی حیران کن اور چونکا دینے والا ہے۔ جب رومی فوج شہر میں داخل ہوئی تو عظیم سائنسدان اپنے کام میں مصروف تھا۔ رومی فوج کا جنرل مارکوس میتھمیٹکس اور دیگر کاموں کی وجہ سے ارشمیدس کے نام سے اچھی طرح واقف تھا۔ اس نے حکم دیا کہ ارشمیدس کو ہرگز قتل نہ کیا جائے۔ اس وقت ارشمیدس کی عمر 78 برس تھی۔ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک ریاضی کے مسئلے پر غور کر رہا تھا، جس کے لیے اس نے زمین پر دائرے نما کچھ خاکے بنا رکھے تھے۔ اسی دوران رومی فوج کا ایک سپاہی کمرے میں داخل ہوا اور اس کے کام میں خلل ڈالنے لگا۔ ارشمیدس نے اسے باز رہنے کے لیے خبردار کیا اور کہا کہ میرے دائرے کو مت چھیڑو، جس پر سپاہی غصے میں آ گیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ فاتح لشکر کا رکن تھا اور پورے جوش میں بھی تھا، لیکن اسے یہ ہرگز معلوم نہیں تھا کہ یہ شخص ارشمیدس ہے۔ لہذا اس نے غصے میں آتے ہوئے اس عظیم سائنسدان کو وہیں پر قتل کر دیا۔ یوں ایک عام سپاہی نے ایک خاص شخص اور بڑے سائنسدان کی زندگی کا خاتمہ کر دیا۔